आवाम की मसाइल को आला हुकाम तक पहुँचाने के लिए सहारा कश्मीर हर न्यूज़ के साथ का व्यापार भी करता, गवर्नमेंट तनख्वाह भी लेता, हम बेचारे गरीब कश्मीर जिले गांधरबल अगर इन बच्चों का कुछ हो गया आप लोग बच्चे ये बिजली डिपार्टमेंट के खिलाफ डारमला मुकामी आबादी का कहना है कि हमने कई सालों से बिजली फीस अदा नहीं कर पाए क्योंकि यहाँ पर गरीब और पसमानदा लोग हैं, जिसकी वजह से हमारे सर पर काफ़ी कर्जा बढ़ चुका है बिजली डिपार्टमेंट का। एक हफ्ते से बिजली डिपार्टमेंट ने हमारे पूरे महल्ले को बिजली काट दी, जिसकी वजह से हम सर्दी की मौसम में बहुत ही मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। आबादी का कहना है यहाँ पर ऐसे कई बीमार है जो अस्थमा के बीमार है और उनके लिए बिजली की अहम ज़रूरत है, लेकिन हमने बार बार बिजली डिपार्टमेंट से अपील की बिजली न काट दी जाए क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोग बीमार हैं, लेकिन किसी ने हमारी फरियाद नहीं सुनी। अब उन्होंने आला हुकाम और गवर्नमेंट इंतजामिया से अपील की हमारा बिजली फीस माफ़ किया जाए क्योंकि हम यहाँ पर गरीब और पसमानदा लोग हैं और हमारी बिजली जल्द से जल्द रेस्टोर किया जाए। सहारा कश्मीर से डॉ मोहम्मद रफीक की खुसूसी रिपोर्ट। इंसाफ करो, बिजली बिल माफ करो, बिजली बिल माफ करो, हमारे साथ इंसाफ करो, हमारे साथ इंसाफ करो, बिजली बिल माफ करो। हम भी देंगे, थोड़ी थोड़ी देंगे, इससे अच्छी नहीं मेरे से तार देखो देखो पीटने को आया ये मुझे। नाम लियाकत अली डार है, मैं चांदन गुलापुरा डार मोहल्ले से हूँ। मसला ये है कि हमारा जो बिजली बिल है वो बहुत ज्यादा बकाया है हमारी तरफ, लेकिन हम मजदूर पेशा लोग हैं। बाय टू टाइम जो सारा पैसा है बिल है वो एक साथ भरी नहीं जा सकती है, इसलिए हम गवर्नमेंट से गुजारिश करते हैं, एलजी एडमिनिस्ट्रेशन से गुजारिश करते हैं कि जो हमारी बिजली बिल है वो थोड़ी माफ की जाए। और जो हमारी जो बिजली है वो बहुत ज्यादा बिल आती है जो हम भरने के काबिल नहीं है। मजदूर पेश है, हम यहाँ सिंध बल में बाजरी वगैरह निकालते हैं, लेबर लोग हैं, तो मुलाजिम इसमें कोई नहीं है। तो गुजारिश मेरी ये है गवर्नमेंट से कि हमारी जो बिजली बिल है वो कम की जाए और जो हमारे पास बकाया है उसमें रियायत की जाए, जो उसमें इंटरेस्ट है वो माफ किया जाए, बाकी जो पैसा रहता है वो किस्तों के हिसाब से भरा जाएगा। 4-5 दिन से जो हमारी बिजली है वो काटी हुई है। हमारे यहाँ पेशेंट हैं जो ऑक्सीजन वगैरह जिनको लगाया जाता है, लेकिन बिजली ना होने की वजह से वो हमें गांधरबल अस्पताल में लेना पड़ते हैं। और हमारे पास जो है गाड़ी वगैरह लिफ्ट का भी वो इंतजाम नहीं होता है। उनको रात के अमल में ज्यादा जब चेस्ट प्रॉब्लम हो जाती है तो फिर वो हमें किसी तरीके से हॉस्पिटल पहुंचाने पड़ते हैं। हमारी गुजारिश ये रहेगी कि हमारी जो बिजली बिल है वो माफ की जाए, काम की जाए, उसमें रियायत की जाए और जो इंटरेस्ट है वो माफ किया जाए, बाकी जो हमारे पास रहता है वो हम किस्तों में अदा करेंगे। नाम शमीमा बेगम है, मैं डार मल्ला साधन से हूँ। आज 8 दिन हो गए हमारी बिजली काट हुई है, तो ये देखो ऑक्सीजन ले हम जाते हैं गांधरबल में लगाने को। ये हमारे एमएलए का बहुत बहुत शुक्रिया है हमें कि हमें आज तक मोदी की हुकूमत थी तो हमारी बिजली बिल कभी नहीं काटेगी। आज हमारा मेयर अली आया तो हमारी 4 बार इससे आगे भी कट हो गई है। तो मेरी ये गुजारिश है कि हम बिल भर नहीं सकते, हम गरीब लोग हैं, मजदूरी है नहीं कहीं, आपको पता है आज मजदूरी कहाँ मिलती है, आज सब काम मशीनें करती है, हाथ का कोई काम है नहीं जो मजदूरी जाकर करेंगे तो हम बिजली बिल अदा करेंगे। हमारे पास कोई गुजारा नहीं है, तो अगर कर भी सकते तो आधी माफ कर दे, तो आधी हम कुछ मकान बेचेंगे, जमीन तो है नहीं, हमें मकान ही है तो वे बेचकर तो हम तमो में गुजारा कर लेंगे, तो लेकर ये बिल अदा करेंगे। लेकिन गुजारा हमारे पास कोई नहीं। हमारे किडनी पेशेंट है, कुछ क्या है, बच्चे सब बीमार हैं। आज हमें ऑक्सीजन की जरूरत है बच्चों को, आपको पता है ऑक्सीजन कश्मीर में कम है, तो इसलिए हमें गांधरबल जाना पड़ता है, तो यहाँ कुछ है नहीं, तो इसलिए हमें इंसाफ किया जाए। मेरे भाई फमीदा है, मेरे हस्बैंड का नाम मुश्ताक अमल डार है। हम हर महीने में अपनी ये बिजली बिल भरते हैं, लेकिन फिर भी आज 4 दिन से हमारी ये लेन क्यों कटती है? ये कौन सा इंसाफ है कि हम बिजली बिल भरते हैं फिर भी हमारी लेन कट की जाती है? इसलिए मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि हमारे पावर लगाया जाए कि मेरा हस्बैंड जो है उसकी कमर भी टूटी है, लेकिन वो बिल बकाया रखता नहीं है। बिरम डार फतेहा नार से डार मल्ला है। सर हमारे पास बिजली है, बिल है,
لیکن ہمیں کچھ کام ہونا چاہیے, معاف کرا جانا چاہیے, کچھ ہم قسطوں میں بھریں گے تو. لیکن آج 4 دن ہوئے ہمارا پاور کٹ ہوا ہے. ہمیں یہاں بچے بیمار ہیں, ان کو آکسیجن کی ضرورت پڑتی ہے, ہم ہسپتال میں لیتے ہیں, ہسپتال میں لے کر ادھر اس کو آکسیجن لگاتے ہیں. تو لیکن ہم گورنمنٹ سے بولتے ہیں کہ آپ کچھ کم کرو, ہم فیس بھریں گے, قسطوں میں بھریں گے, 2-3 ہزار بھریں گے, لیکن اکٹھا نہیں بھر سکتے. ہم غریب لوگ ہیں, ہم کہاں سے لائیں گے پیسہ اکٹھا بھرنے کے لیے؟ کھانے کے لیے پیسہ نہیں ہے, ہمارے بچے ہیں وہ بھوک سے مرتے ہیں, کسی کو چاول نہیں ہے, کسی کو آٹا نہیں ہے, لیکن ہم بجلی بل کیسے بھریں؟ ہم کم بھریں گے, 2-2 ہزار 3-3 ہزار بھریں گے مہینے پر, لیکن یہ ہمیں کہتے ہیں کہ تم مارچ تک اینڈ کرو یہ بجلی بل. ہم کہاں سے اینڈ کریں گے؟ مارچ تک نہیں ہو سکتا ہمارے سے, ہم غریب لوگ ہیں, یہاں کھانے کے لیے نہیں ملتا کسی کو کچھ, تو ہم کیسے مارچ تک اینڈ کریں گے بجلی بل؟ میں ایک غریب عورت ہوں, میں دن بھر جاتی ہوں بھیک مانگ کر, تو ان بچوں کی پرورش کرتی ہوں اور کتنی پیشنٹ بچے کو پالتی ہوں. جس بچے میرے کو ہفتے میں 3 ڈائلس ہوتے, تو 3-4 دن ہو گئے ہمارے محلے کو بجلی کاٹ دی ہے. ہم غریب محلہ ہے, ہمارے پاس کوئی نوکری پیشنٹ نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے, ہم بیچارے غریب لوگ ہیں. اس دار محلے چانتن میں ہمارے پاس صرف 5% فیس آتے ہیں. جب ہمیں آفس سے آرڈر آیا کہ یہ ٹرانسفارمر بند کرو, تو ہم نے پچھلے 3 دن سے یہ بند رکھا ہے. آج رات میں لوگوں نے خود, پتہ نہیں کس نے, خود ایچ ٹی کا کام کر کے ایچ ٹی لگا دی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, ہم نے کاٹ کے رکھی تھی اور انہوں نے لگایا. اگر یہاں پہ کوئی بھی ڈیمیج ہوتے پھر بولتے ہیں بجلی والوں نے کیا, بجلی والوں نے کیا. ہم چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ نے ان کو ایمنسٹی اسکیم دی تھی, وہ پہلے 1 سال تھی, 1 سال کے بعد پھر دوسرے سال کے لیے دی تھی. اب کیا ہے کہ انہوں نے پھر بھی نہیں بھرا فیس. ہم نے پھر بھی ان کو بولا کہ آپ آدھے جتنا طاقت ہے اتنا بھر دو. ہم نے ان کو نہیں بولا کہ ایک ساتھ بھر دو, وہ کر دو, یہ کر, نہیں, ہم نے بولا جتنا طاقت ہے آپ کو اتنا بھر دو. یہ سب جانتے ہیں کہ دن میں آج 500 کا خرچہ ایک چھوٹی سی فیملی میں آتے ہیں. کیا 10 روپے یہ نہیں بچا سکتے, اور 400-500 یہ نہیں بھرتے تھے؟ اب رہا بات, آج سے 3 مہینے پہلے میں یہاں نہیں تھا, یہاں اور ایک انسپیکٹر صاحب تھا, تو یہ مسئلہ پڑ گیا ایم ایل اے, جو کنسرن ایم ایل اے میاں مہر علی صاحب کے پاس. مہر علی صاحب نے ہمارے AWE کو ریکویسٹ کیا کہ ان بندوں کو صرف 2 مہینے کی مہلت دی اور یہ آہستہ آہستہ بھریں گے. اب 3 مہینے گزرنے کے بعد بھی انہوں نے 1 پیسہ نہیں بھرا, تو جس کی وجہ سے ہم مجبور ہو گئے, ہم نے اس کو ڈسکنیکٹ کر کے رکھا. میرا نام تاج محمد خان ہے, میں لار میں رہتا ہوں, یہاں کا ریپرزنٹیٹیو ایم ایل اے کی طرف سے کر رہا ہوں. ایم ایل اے صاحب نے مجھے بتایا کہ آپ وہاں پہنچو, ان غریب لوگوں پہ ظلم ہے, یہ کیا بات ہے, کیا مسئلہ ہے, تو یہ وہاں موقع پہ جا کے دیکھو, تو ان کو بتاؤ بجلی والوں کو. انہوں نے بھی AWE کو بتایا کل شام کو کہ ان کو بجلی لگا دو. آج کل غریب لوگ ہیں, یہ آج کل پیسہ نہیں بھر سکتے, یہ قسط وائز پیسہ بھریں گے, مگر ان کو انصاف کیا جائے. اس کے برعکس شرپسند لوگ جو گاندربل کانسٹیٹوینسی کے اور یہاں کے جو لوگ ہیں, وہ ان کو اچھالتے ہیں غریب لوگوں کو, وہ ہم ہونے نہیں دیں گے. کیونکہ یہ ایم ایل اے جو ہمارا ہے یہ بہت ہستی والا ہے, ہمارا ایم ایل اے بہت صحیح آدمی ہے, اور یہ کرپٹ نہیں ہے. یہ ہر کسی غریب کا کام کرتا ہے, غریب کو پیش جاتا ہے, ایک چٹھی دے کر پھر وہ فون بھی کرتا ہے اس آفیسر کو کہ غریب کے پرورش کرو. پہلے چٹھی دیتا ہے پھر فون بھی کرتا ہے. تو یہاں شرپسند لوگ جو ہیں وہ اچھالتے ہیں اس چیز کو, یہ چیز ہم اچھالنے نہیں دیں گے. گاندربل کانسٹیٹوینسی سے کچھ آدمی لار سے ہیں, کچھ یہاں سے ہیں اپوزیشن والے, یہ میاں الطاف کی کانسٹیٹوینسی کو اور عمر عبداللہ کی کانسٹیٹوینسی کو ہاتھ اٹھاتے ہیں, وہ ہم ہونے نہیں دیں گے. ان غریب لوگوں کو انصاف چاہیے, ان کو ہم انصاف کریں گے اور قسط وائز یہ پیسہ بھریں گے انشاءاللہ, اور یہ ہمارا وعدہ ہے.